आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे न्यू है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश रखे, बात रखे, बुरी शोरतों से चाहे सुख सूरत से तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे आमिन सुमा मिन। तो लो ये है कि रोला पै गया ईमान के साथ साथ जो मरियम है इसकी जुठानी है कि देवरानी जुठानी है मुझे लगता है जो है गज़ल की, उसने उसकी भी फट्टी पोची गई है। तो जी काफ़ी लोगों ने तनकीद की गज़ल पे कि तो उस बेचारी के साथ क्या किया, कहीं भी वो नज़र नहीं आई। तो जी ये दोनों लाइव बैठे हुए थे तो इसने किसी को जवाब देना भी गुवारा नहीं किया। तो उसके जो मियाँ साहब थे उन्होंने आके फिर लोगों को जवाब दिया कि नहीं वो बच्ची को अंदर सुला रही थी, ये हो गया वो हो गया। मतलब उसका किसी को नहीं जाके दिखाया गया कि वो भी तैयार हुई है, उसने कौन सा ड्रेस पहना। सिर्फ मतलब अपने भाई और अपनी माँ और अब्बा जी को भी एक साइड लगा दिया गया और एक या अम्मी जो थी उनकी वो खड़ी हुई थी अपनी जो पोती को उठा के। तो फिर काफ़ी लोगों ने जब सवाल जवाब दिए किए तो इसने किसी को गज़ल ने जवाब देना भी मुनासिब नहीं समझा, वो भी इसके हस्बैंड ने जवाब दिए। तो बाद में जी उसने बेचारे ने कह दिया कि आगे कुछ ऐसा सीन होने वाला, तो उस पर भी इसने धो के जवाब दिया कोई नहीं, कुछ भी नहीं, हमारा ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। तो मतलब उसका भी पता साफ किया जा रहा है। फिर इनकी जिस सास ने किया जो एक प्रैंक, और उन्होंने बड़े पक्के मुंह से इसको आके कह दिया कि तुम लोगों ने मेरे साथ अच्छा नहीं किया, तुम लोगों ने मतलब ना मेरी ड्रेसिंग दिखाई, ना अपने बाबा को पूछा, ना मुझे पूछा, ये वो। तो जी फिर जब सास थोड़ा सा हुई नाराज़ तो रोना शुरू होगी जो है गज़ल, और उसका मियाँ भी बीच में से 9-2-11 होकर निकलने लगा। तो बाद में पता चला जी ये तो हुआ है प्रैंक। तो बाकी जी वो दिखा रहे हैं लोग के जो मतलब कि डिसार्ट हुए हैं हमारे रजब साहब, और वो बीमार हो गए, उनकी हुई तबीयत ख़राब, और वो बच्चा एक बड़ा खूबसूरत उसके गोद में बिठा के वो इतना प्यार कर रहा है, चूम रहा है, चट रहा है, और लोग इतना खुश के लोग भाई कीवान सुल्तान आ गए अपने बाबा जान की गोद में और बाबा जान उसको कर रहे प्यार। तो बाद में जो पाँव दिखाए गए लोगों ने कहा ये हॉस्पिटल में दाखिल है जो हमारे रजब भाई साहब है, लेकिन बाद में पता चला जी खोदा पहाड़ निकला चूहा, वो शादी बीमार है, शादी की हुई तबीयत ख़राब। अल्लाह पाक शादी को भी सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे सबको, जितने बीमार है घरों में अस्पतालों में सबको अल्लाह पाक शिफा कामला दे, मुझे भी आपको सबको। तो जी बाद में जो बच्चा गोद में लेके वो जपिया पपिया कर रहा है ना, वो उसका अपना बेटा नहीं है, वो जी शाजी की बेटी है, उससे वो इतना प्यार कर रहा है। तो क्योंकि ये सारे दोस्त उसके बच्चों से बड़ा प्यार करते हैं क्योंकि उनके बच्चे हैं, उनको अपने बच्चे बड़े प्यारे हैं क्योंकि उनको अपनी बीवियाँ प्यारी हैं। जिनको अपनी बीवियाँ प्यारी होती है वही अपने बच्चों से प्यार करते हैं, जिनको बीवियाँ नहीं ना प्यारी होती वो बच्चों से भी नहीं प्यार करते। तो इसलिए वो बेचारे को ऐसे ही दिखाया गया लोगों को कि वो कीवान सुल्तान को लेके बैठा हुआ। तो जी उधर नया इल्ज़ाम लग गया, और शेख प्याम ने मुझे बताना कि उसने कह दिया है कि कीवान ईमान के पास रहेगा, वो रजब को हम नहीं देंगे। तो वो ना भी कहे तो वो अभी अदालत तो कभी भी नहीं इसको देने वाली है। अभी तो साफ लफ्ज़ों में इधर हमारे वकील साहब है उन्होंने आके बता दिया था कि 7 साल तक तो बिल्कुल अदालत नहीं देगी। बाकी बच्चे का रुझान देखा जाता है कि बच्चा किस साइड जाता है, माँ के पास के बाप के साथ। तो जो माएँ रातें जाग जाग के प्यार से अपने बच्चों को पालती हैं, पोसती हैं, हर सुख दुख में उनका ख्याल रखती हैं, तो बच्चे वो फिर उन्हीं माँओं के होते हैं। अगर माँ छोड़ के भाग जाए तो फिर वो बच्चे बाप के होते हैं, और अगर बाप छोड़ के भाग जाए जिस तरह ये कर रहा है। तो बाकी जी फिर नया एक अभी अभी मैंने एक वीडियो देखी है एक जिसमें दिखा रहे हैं कि जी वो प्रेग्नेंट हो चुकी है और इसका प्रोग्राम बढ़ गया है, ये तलाक नहीं दे सकता कि ईमान तो प्रेग्नेंट है, और प्रेगनेंसी में जिस तरह आपको पता है कि हमारे मज़हब में बिल्कुल भी तलाक नहीं जायज़ नहीं दी जाती। तो ये हुआ है कि अब आगे आगे देखते होता है क्या क्या होने वाला है। जिस तरह बीच में जो इतने बड़े बड़े लोग डाले थे तो उनकी तो कोई बात नहीं सुनी गई, तो बाकी और नए नए इल्ज़ाम लगाए गए और नया नया कुछ खोल खुला के रख के तो उनको बुलाया भी नहीं गया, झूठ बोला गया है जी बुलाया बुलाया। तो उन दोनों मियाँ बीवी ने आके कह दिया गज़ल ने और जवाद ने कि हमने बिल्कुल नहीं उन्हें बुलाया था। तो ये सारे झूठ निकल गए, इनके सामने आ गए। तो अब पता चल रहा है कि वो प्रेग्नेंट है। मैं तो कहती हूँ अल्लाह पाक करे वो प्रेग्नेंट हो जाए और अल्लाह ताला उसको आगे बेटी भी दे दे, तो इन लोगों को थोड़ी आए गैरत
ہیں. تو یہ تھوڑی قدر کرے، جس طرح یہ غزل سے اتنا پیار کرتے ہیں تو اسی طرح پھر یہ اس بچی سے بھی پیار کرے اور اپنی بیوی کو عزت دے. کہ کچھ لوگ جب بیٹیاں ہوتی ہیں نا تو یہ ان کو رجب بڑی سے شرم آ پیار جاتی کرتے ہیں نا، اس کے بیٹے سے کرتے نہیں نا، تو آپ کو کیا لگتا ہے بیٹی ہوگی تو کریں گے؟ ہو سکتا ہے بیٹی کی غیرت آ جائے. نہیں، جن کو آنی ہوتی ہے نا ان کو بیٹے کی بھی آ جاتی ہے، جن کو نہیں آنی ان کو بیٹی کی بھی نہیں آنی. تو میں تو یہ سن کے میرا دل خوش ہو گیا. میں نے کہا اللہ پاک کرے جی، لیکن جو اس کے نصیب میں وہ بہتر کہتے بہتر سے بہترین کرے، درست ہو جو بھی ہے. تو اس کا بھائی تو آ رہا تھا لیکن اس کو روک دیا گیا ہے. مجھے نہیں پتا دھمکیوں سے روکا گیا، کس وجہ سے روکا گیا، کہ اس کے ماموں نے نہیں اس کو آنے دیا کہ پہلے جو کام خراب ہو چکا ہے اس کو بھی ٹھیک ہو لینے دو. لیکن اب پتہ نہیں کیا بننے والا جی. اور دیکھا آپ نے دیکھا کتنے لوگ یہ ٹک ٹاکر سحر یاد کا کیا بنا. اس کے علاوہ ایک اور جو ہے اس کا بھی یہی کام چھڑ گیا. وہ اللہ تعالیٰ معاف کرے جی. ہماری بہو بیٹیوں کو شرم و حیا بخشے اللہ تعالیٰ، ہدایت کے دائرے میں رکھے اور گھر ان کے جو آباد ہو انہی کو آباد رکھنے کی توفیق دے. ایسی بات ہے نا. بالکل. کما تو عورتیں بڑی پرانی رہی تھی. کوئی ٹیچنگ کرتی تھی، کوئی ڈاکٹر تھی، کوئی کچھ ایکٹریس بھی تھی. لیکن دیکھ لیں ایکٹریس بھی جتنی تھی ان کی بھی 3 4 شادیاں تھیں. اور لوگ کہا کرتے تھے کہ اس لیے نہ بھی ڈرامے چنا کام کرن بچیاں، فلمیں چنا کام کرن کہ وہ پھر مطلب کہ خود ان کو پتہ چل جاتا ہم نے کمایا اور کیا کرنا. تو یہی چیز یوٹیوب ہو گئی ہے، یہی چیز ٹک ٹاک اور کوئی بھی ایپ جہاں عورتیں کمانے لگ گئی ہیں انہوں نے مردوں کو ایک سائڈ کر دیا ہوا ہے. اور مرد جو ہیں وہ اور عورتوں میں انٹرسٹنگ انہوں نے کام شروع کر دیے ہوئے. تو بس اللہ تعالیٰ ہدایت کے دروازے کھلے ہر انسان پہ، اور ہمیں صحیح جو ہے مسلمان بنائے اور اپنے اللہ پاک کے حکم پہ چلنے کی توفیق دے. ایسی بات ہے. اور آگے رحمتوں کے دروازے کھولے. تو میں تو یقین کرو سارا دن نئی نئی خبریں سن کے پریشان ہو رہی تھی کہ ہونے کیا والا ہے جی. مطلب کہ ادھر تو وہ سمجھے بھائی کی بیوی تھی نا، تو وہ بھائی تو پھر سمجھے کٹ پتلی بنا ہوا ہے نا. تو ادھر تو جٹھانی کے ساتھ ساتھ کہہ رہے ہیں جی جیٹ کو بھی فارغ کر دیا گیا ہے. تو کیا پیسے میں اتنی طاقت ہے؟ یہ جیٹ نہیں دیور ہے. دیور ہے؟ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جیٹ ہے. نہیں دیور ہے. اچھا. تو اس کا پھر یہی کہہ رہے ہیں نا. میں نے تو کہا چلے جی اس کو اپنے بہن بھائی کتنے پیارے ہیں اور یہ اپنے بھائی کے ساتھ یہ سارا کھلواڑ کریے. لیکن ادھر بھی یہی کچھ شروع ہونے والا ہے. کچھ لوگ تو یہاں تک انہوں نے لکھ دیا ہے کہ اس کے ساتھ ساتھ مریم کی بعد میں باری آنے والی ہے. اللہ تعالیٰ جی برے وقت سے بچائے اور ایسی حفاظت سے بچائے. کہتے ہیں نا ڈرنا چاہیے ہر وقت کہ اگر ہماری وجہ سے کسی کا گھر خراب ہوتا ہے تو کہیں یہ نہ ہو کہ ہمیں اس چیز کی سزا ملے اور ہمیں وہ برداشت کرنا پڑے. جی ایسی بات ہے نا. تو کریں بات آپ تھوڑی بہت. بس اسی طرح ہی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت دے. اور یہاں پہ رشتے جیسے اپنے جہاں پہ ساس مجھے لگتا ہے سیدھی ہوئی ہے نا، اس نے پہلے بھی ایک دفعہ ایسے کیا تھا. تو ساس نے اپنا وہ پرینک والا دکھا کے نا اس کو ایک بار نا جی ٹریلر دیا اور اس نے پرینک کر کے نا اس نے دکھا کیا سچی ہے بات، اس نے اس کو دکھائی ہے. ہاں جی، کیونکہ نا واقعی اس نے پروٹوکول ان کو کچھ نہیں دیا. بس یہ آج کل نا اپنے میں لگی رہتی ہے. بس اس کو یہ پتا تھا کہ میرا بھائی کروڑوں روپیہ میرے اوپر لگا رہا ہے اور جو میری عزت ہے میری شان و شوکت ہے وہ کسی کی ہو نہیں سکتی. تو پیسہ کچھ بھی نہیں ہے. اگر پیسے سے یہ سارا کچھ ہوتا نا تو پھر میں کہتی ہوں کبھی کوئی امیر دکھی ہوتا ہی نہ، امیر سارے سکھی ہوتے. ایسی بات ہے نا. بالکل. تو بس یہی ہے کہ اس نے سمجھا کہ ادھر بھابھی کو مطلب تگنی کا ناچ نچایا ہے تو ادھر پھر جو دیورانی ہے اس کے ساتھ اور دیور کے ساتھ دیورانی نہیں کبھی بھی ناچے گی وہ، اس کا شوہر اس کا شوہر ہی ناچنے دے گا. بتا رہی ہوں نا، ایک دفعہ میں نے دیکھا تھا ان کی کوئی برتھ ڈے تھی، ایسا کوئی سین تھا تو اس نے نا اپنی ساس کے منہ میں کیک ڈالا اور اپنے سسر کے اور شوہر کے منہ میں ڈالا. پھر اس نے کہا مریم کے منہ میں بھی ڈالو. پھر اس نے وہ سوری اس کے منہ میں. اچھی بات ہے نا، ساس انصاف کرنے والی ہے تو دونوں بیٹھی ہوئی ہیں نا. تو اس نے پھر اپنا نام لے کے پرینک کیا اور پھر اس کو یہ رونے لگ گئی. پھر رونے پہ آ گئی کہ اس نے جو بہو کے ساتھ کیا گیا تھا نا اس نے اپنے نام پہ لے لیا. اس نے کہا تم لوگوں نے میرے ساتھ یہ کیا نا، میری ڈریسنگ کسی کی دکھائی اور مجھے پیچھے کر دیا اور میرے ہسبینڈ کو کسی جگہ پہ ہمیں آگے آنے نہیں دیا. تو پھر یہ رونے بیٹھ گیا اور بیٹا 9 2 11 ہونے لگا. تو اس نے کہا اچھا، وہ کہتا تو آپ لوگ لڑتی رہے میں تو جا رہا. تو اس نے کہا اچھا تو ہمیں لڑتا چھوڑ کے نکل رہا ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے. تو پھر جب وہ ہنسی انہوں نے پھر پیار کیا تو پھر یہ تھوڑی ہوئی شرمندہ.
تو پھر ہر وقت یہ نہیں ہوتا جو اپنے مائکے میں تم جو چلا سکتی ہو نا وہ سسرال میں نہیں چلا سکتی ہو بالکل ہوشیاریاں. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا ڈھیر خیال رکھے گا دعا میں ہمیں بھی یاد. اللہ حافظ. اللہ حافظ.